वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। मुल्की मुआशी और इंतज़ामी उमूर ज़ेर गौर। मुल्की मजमूई अमन व अमान की सूरत हाल का जायज़ा। वज़ीर-ए-आज़म के दौरे सऊदी अरब से मुतालिक उमूर भी ज़ेर गौर। जागी, सिब्बी, मस्तूंग समेत बलूचिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश। तफ्तान में सैलाबी रेले 50 से जायद घर तबाह। ठुल में आसमानी बिजली गिरने से एक शख्स जा बहाक। आज रात से खैबर पख्तूनख्वा में बारिश और बर्फबारी और सिंध में गर्द आलूद हवाएं चलने, आंधी और हल्की बारिश की पेशगोई। पंजाब में पहली एयर एम्बुलेंस सर्विस के पहले तरबियती सेशन का आगाज। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास में ब्रीफिंग। मरियम नवाज कहती हैं इंसानी जान से बढ़कर कुछ नहीं। एयर एम्बुलेंस सर्विस को दीगर सूबों में इमरजेंसी की सूरत में मदद के लिए फराहम किया जाएगा। पुलिस का यूनिफॉर्म क्यों पहना? लाहौर की सेशन अदालत में वज़ीर आला मरियम नवाज के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की दरख्वास्त दायर। अदालत ने दरख्वास्त गुजार से थाने के फ्रंट डेस्क की रिपोर्ट तलब कर ली। समाअत 19 अप्रैल तक मुलतवी। पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब की कंट्री डायरेक्टर वर्ल्ड फूड प्रोग्राम से मुलाकात। मरियम औरंगजेब ने कहा कि पंजाब फूड बास्केट है, लेकिन बेशतर माएँ और बच्चे ग़िज़ाई क़िल्लत का शिकार है। 78% बच्चे बग़ैर नाश्ते स्कूल जाने के आदी हैं। डोनर्स और पार्टनर्स के बाहिमी ताउन से मसले पर काबू पाया जा सकता है। पेशावर में थाना सरबंद की हुदूद मकसूदाबाद में फायरिंग, बाप बेटा जा बहाक। पुलिस के मुताबिक मकतूलीन और मुल्ज़िमान की दुश्मनी थी। 4 मुल्ज़िमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। वफाकी हुकूमत का इस्लामाबाद में मारगला के पहाड़ों को महफूज बनाने का फैसला। वज़ारत दाखिला ने खुसूसी सिक्योरिटी तश्कील दे दी। और कराची में ओ लेवल के इम्तहानात के बायस जौहर मोड़, डालमिया स्टेडियम रोड और शार फैसल पर शदीद ट्रैफिक जैम। गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। दफातर जाने वालों को शदीद मुश्किलात का सामना। पीटीआई का एहतजाज का ऐलान। रावलपिंडी में एहतजाज से कबल ही पुलिस मुतहरिक। रातगह थाना न्यू टाउन पुलिस का सैटेलाइट टाउन में पीटीआई रहनुमा इमरान हयात के घर पर छापा। इमरान हयात घर पर मौजूद न होने के बायस पुलिस वापस चली गई। अमरीका ने पाकिस्तान को खित्ते में अहम तरीन शराकतदार करार दे दिया। अमरीकी महकमा खारजा के प्रिंसिपल डेप्टी तर्जुमान वेदांत पटेल ने कहा है कि अमरीका पाकिस्तान के साथ सिक्योरिटी और तिजारत के शोबे में ताउन जारी रखेगा। लाहौर में लेस्को की बिजली चोरों के खिलाफ ताबड़तोड़ कार्रवाइयां। दूसरी बार बिजली चोरी पर मजीद सख्त पॉलिसी तैयार। सरकारी महकमों को भी पूरा बिल अदा करना होगा। और कराची में रेंजर्स हेडक्वार्टर समेत तमाम सरकारी और निजी इमारतों के बाहर रुकावटें हटाने का हुक्म। गवर्नर और वजीर आला हाउसेस के बाहर भी तजावीज़ात खत्म करने की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा हुक्म। मुताल्लिका हुक्काम से 3 दिन में रिपोर्ट तलब। रिमार्क्स दिए, छोटे लोगों के घर तोड़ दिए, रुकावटें भी हटाएं, खतरा है तो कहीं और चले जाएं। गवर्नर हाउस के अंदर रख दें, कंटेनर बाहर क्यों रखे हैं? तिजोरी हाइट्स किसका है? ये कामरान टेसोरी कौन है? चीफ जस्टिस का तिजोरी हाइट्स के मुतासरीन को मुआवजा देने के केस में सवाल। आबिद जुबैरी एडवोकेट बोले, तिजोरी हाइट्स के मालिक कामरान टेसोरी गवर्नर सिंध हैं। रेलवे के वकील ने कहा कि ये ज़मीन पाकिस्तान रेलवे की है। बिल्डर्स के वकील सालिम अंसारी ने बताया, मुतासरीन को मुआवजा अदा किया जा चुका, जो रह गए उसे भी दे देंगे। नजर सानी दरख्वास्त दायर कर रखी है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, 3 साल पहले का ऑर्डर है, क्या गवर्नर हाउस को तौहीन अदालत का नोटिस भेजें? मुतासरीन को मुआवजा अदा करें। तिजोरी हाइट्स के बिल्डर का नाम आइंदा समात पर बताया जाए। अदालत ने नजरसानी दरख्वास्त पर रेलवे को नोटिस जारी कर दिया। गवर्नर सिंध ने तिजोरी हाइट्स की मलकियत से इनकार कर दिया। कराची में तकरीब से खिताब के दौरान कामरान टेसोरी का कहना था कि पहले ही बता चुका हूँ, तिजोरी हाउस ना मेरा है ना मेरी फैमिली का।
وزیر اعظم نے 1 سال میں سیف سٹی مکمل کرنے کا یقین دلایا ہے۔ وزیر اعلیٰ اور آئی جی سندھ نے یقین دلایا کہ جلد یہ مسئلہ حل ہوگا۔ میرے دور میں عدالتی امور میں مداخلت کی کوئی شکایت نہیں ملی۔ چیف جسٹس کا کراچی میں تقریب سے خطاب، بولے سپریم کورٹ کی نئی عمارت کی تعمیر پر 7 سے 8 ارب روپے کی لاگت آ رہی ہے۔ اس جگہ پر اب 36 وفاقی کورٹس اور ٹریبیونلز ہوں گے۔ تجویز ہے تاریخی عمارتیں بلڈرز کو نہ دی جائیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کا مسلم لیگ نون کو عوامی سطح پر دوبارہ متحرک کرنے کی ہدایت۔ رانا ثناء اللہ سے ٹیلی فونک رابطہ، پنجاب میں تنظیمی اور حکومتی عہدوں کی رپورٹ بھی لینے کا کہہ دیا۔ رانا ثناء اللہ نے مسلم لیگ نون پنجاب کا ہنگامی اجلاس آج طلب کر لیا۔ نواز شریف کی پارٹی صدارت پر بھی غور ہوگا۔ وفاقی اور پنجاب کابینہ میں ممکنہ توسیع بھی ایجنڈے میں شامل۔ صہیونی فوج نے 20 فلسطینیوں کو زندہ دفن کر دیا۔ ناصر اسپتال میں اجتماعی قبر سے لاشیں نکلنے کا بڑا انکشاف۔ رفح اور شمالی غزہ میں جگہ جگہ حملے، مزید 43 فلسطینی شہید، 64 زخمی، مجموعی تعداد 34,500 تک پہنچ گئی۔ اسرائیلی فوج شمالی غزہ میں زمینی کارروائی کے لیے جنگی کابینہ کے اشارے کی منتظر۔ حماس کی فلسطینی ریاست کے قیام کی شرط پر 5 سالہ جنگ بندی کی پیشکش۔ حماس رہنما خلیل الحیا کا کہنا ہے کہ آزاد فلسطینی ریاست کا قیام 1967 کی فلسطینی حدود کی بنیاد پر ہونا چاہیے۔ غزہ اور مغربی کنارے پر مشتمل مشترکہ فلسطینی حکومت کا قیام امن کی جانب پہلا قدم ہوگا۔ جنگ بندی تک اسرائیلی قیدیوں کو رہا نہ کرنے کا موقف بھی دہرایا۔ غزہ میں اسرائیلی مظالم کے خلاف احتجاج کا دائرہ امریکہ کے بعد یورپ میں بھی پھیل گیا۔ پیرس میں طلبہ کا فرانسیسی صدر کی سوربون یونیورسٹی آمد پر شدید احتجاج۔ صدر سے غزہ میں جنگ رکوانے کے لیے فوری مداخلت کا مطالبہ۔ ہارورڈ یونیورسٹی میں فلسطین کے حق میں مظاہرے، یونیورسٹی انتظامیہ نے ایکشن لینے کی دھمکی دے دی۔ نیو یارک کی سٹی یونیورسٹی اور یو ٹی آسٹن میں احتجاج۔ طلبہ نے امریکی پرچم کے ساتھ فلسطینی جھنڈے بھی لہرا دیے۔ ٹیکساس یونیورسٹی میں بھی ایک صحافی سمیت درجنوں مظاہرین کو گرفتار کر لیا گیا۔ یمنی فوج کا خلیج عدن میں اسرائیلی بحری جہاز پر کامیاب حملہ، جہاز کو نقصان پہنچا۔ اسرائیل کے جنوبی حصے میں ایلات کی بندرگاہ کو نشانہ بنا دیا۔ فوجی ترجمان بریگیڈیئر جنرل ریحہ ساری نے کہا کہ اہداف کو متعدد میزائلوں اور کئی ڈرون سے نشانہ بنایا گیا، جس سے آپریشن۔ امریکہ کے صدارتی الیکشن میں مداخلت سے متعلق کیس کی سماعت مزید کارروائی نومبر کے بعد ہوگی۔ ٹرمپ کا وسیع تر استثناء کا دعویٰ مسترد کیے جانے کا امکان۔ سابق امریکی صدر نے جعل سازی سے متعلق تمام الزامات مسترد کر دیے۔ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت میں لوک سبھا کے انتخابات کا دوسرا مرحلہ آج 12 ریاستوں کی 88 نشستوں پر پولنگ ہو رہی ہے۔ اتر پردیش، راجستھان، مہاراشٹر، کیرالہ، بہار سمیت دیگر ریاستوں میں 16 کروڑ افراد حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ بھارتی انتخاب 7 مراحل میں 1 جون تک جاری رہیں گے۔ نتائج کا اعلان 4 جون کو کیا جائے گا۔ اندھیر نگری چوپٹ راج، جان بچانے والی ادویات کی قلت، مختلف اقسام کی انسولین سمیت انہیلرز اور نفسیاتی امراض کی ادویات مارکیٹ سے غائب۔ کراچی میں بلیک میں فروخت جاری، 60 روپے میں ملنے والی دوا 300 روپے میں فروخت ہونے لگی۔ مریض دواؤں کے حصول کے لیے در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور۔ شوگر کی پیشنٹ ہوں، دوائیاں اب یہاں سے پتہ کرنے آئے ہیں، دوسرے اسٹوروں میں پتہ کیا نہیں مل رہی۔ 4000 کی دوائی آ رہی ہے جہاں پر 2000 کی 1500 کی۔ غریب بندہ تو پستا جا رہا ہے، وہ دوائیاں پوری کرے یا بچوں کو پالے۔ کوئی کسی سے پوچھنے والا نہیں ہے، اپنی مرضی سے ریٹ لگائے۔ پوچھنا ہے نا تو اس سے پوچھے جا کے اس کے کیا حال ہے۔ 3 مسکینوں بیس آ رہا ہے، ایک کیپسول 560 کا ہے اور ہمارے پاس دیکھو 550۔ قومی ٹیم کو ایک اور شکست، سیریز بھی ہاتھ سے گئی۔ نیوزی لینڈ نے چوتھے T20 میں پاکستان کو 4 رن سے ہرا دیا۔ مہمان ٹیم نے پہلے کھیل کر 7 وکٹوں پر 179 رنز بنائے تھے۔ گرین شرٹس 8 وکٹوں پر 174 رنز بنا سکے۔ اور ICC T20 ورلڈ کپ کی ٹرافی پاکستان پہنچ گئی۔ ٹرافی کی 3 روز مختلف شہروں میں نمائش کی جائے گی۔ ٹرافی کو ایبٹ آباد اور لاہور بھی لایا جائے گا۔ ہفتے کے روز پاک کیوی میچ کے دوران ٹرافی قذافی اسٹیڈیم میں موجود رہے گی۔